अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ फ़ारूक रशीद। यूएसए एलएलसी के हवाले से हमारी सीरीज़ चल रही है। हम मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में डिस्कस कर चुके हैं कि क्यों बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी यूएसए में एक एलएलसी फॉर्म करें फॉर एक्सपोर्ट ऑफ योर गुड्स एंड सर्विसेज या ई कॉमर्स का बिज़नेस करने के लिए, फॉर डॉलराइजेशन ऑफ योर इनकम। और यूएसए एलएलसी की एग्जैक्टली नेचर क्या है, उसे बनाने के क्या डिफरेंट एडवांटेजेस हैं, क्या पॉसिबल डिसएडवांटेजेस हो सकते हैं, इसके हवाले से हम मुख्तलिफ वीडियोज़ में ये डिस्कशन कर चुके हैं। आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करना चाह रहे हैं वो ये है कि अगर आपने होपफुली बाय नाउ आपने डिसाइड कर लिया है कि अब यूएस एलएलसी बनानी ही है, तो अब उसकी रिक्वायरमेंट्स एग्जैक्टली क्या है, क्या आपको रिक्वायर्ड होगा टू एक्चुअली नाउ गो एंड फॉर्म दैट यूएस एलएलसी। इसके ऊपर आज हम तफसीली ज़रा डिस्कस करेंगे। सबसे जो पहली अहम चीज़ है वो ये है कि आपने सबसे पहले तो चूज़ करना है कि वो कौन सा स्टेट है जिसमें आप ये एलएलसी फॉर्म करना चाहते हैं। अब ये जो स्टेट की चॉइस है ये अपने अंदर एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन है। फॉर एग्जांपल नॉन यूएस रेजिडेंट्स के लिए कुछ जो कॉमन पॉपुलर स्टेट्स हैं जैसे वियोमिंग है, फ्लोरिडा है, न्यू मैक्सिको है, डेलावेयर है या इवन टेक्सास है फॉर दैट मैटर। अब इसके डिफरेंट पॉसिबल एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हैं फॉर ऑल ऑफ दीज डिफरेंट स्टेट्स। कहीं पे कॉस्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन कम है, कहीं पे एनुअल कंप्लाइंस कम है, और कहीं पे फॉर एग्जांपल जो स्टेट इनकम टैक्स अप्लाई होता है कहीं पे नहीं अप्लाई होता। जैसे फॉर एग्जांपल वियोमिंग में, टेक्सास में, दोनों में स्टेट इनकम टैक्स नहीं है, लेकिन टेक्सास में जो कॉस्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन है, कंप्लाइंस है, वो कंपैरेटिवली ज़्यादा है। तो इस तरीके से हर स्टेट के अपने कुछ ना कुछ पॉसिबल एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं। इसके हवाले से भी मेरा प्लान है कि मैं कुछ वीडियो कॉम्प्रिहेंसिव इसके ऊपर भी मैं करूँगा, जिसमें जो स्टेट की चॉइस है इसके ऊपर हम तफसीली बात करेंगे, और डिफरेंट स्टेट्स के जो मेरिट्स डीमेरिट्स हैं उसके हवाले से हम ज़रा तफसीली एक वीडियो हम बनाएंगे। लेकिन अभी लेट से आपने अपनी स्टेट की चॉइस लेट से अगर कर ली है, तो ये एक बहुत बड़ा एक पहला रोड ब्लॉक है जिसको अचीव करना होता है कि आपने ये डिसाइड कर लिया कि कौन से स्टेट में मैंने अपनी जो है वो एलएलसी फॉर्म करनी है। सो ये स्टेप आपने पार कर लिया। तो फिर अगला ये है कि चॉइस ऑफ नेम। आपने अपनी एलएलसी का नाम सोचना है, और नाम जो है वो एटलीस्ट उस स्टेट के अंदर इट शुड बी यूनिक। नेम्स के हवाले से स्टेट लॉज के अंदर जो है वो कॉम्प्रिहेंसिव गाइडलाइंस हैं कि वो मिसलीडिंग नहीं होना चाहिए, वो जो है वो किसी और से मिलता जुलता ना हो, किसी की कॉपीराइट या ट्रेडमार्क की इन्फ्रिंजमेंट ना होती हो, कम्प्लीटली सिमिलर ना हो। तो इस हवाले से काफ़ी उनकी गाइडलाइंस हैं। तो नाम आप अपनी एलएलसी का जो है वो ज़ाहिर सी बात है, आप एक लीगल एंटिटी फॉर्म करने जा रहे हैं, अपने बिजनेस को आप स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो उसका एक नाम ज़रूर आप जो है वो चूज़ करेंगे, और वो फिर उस नाम से उस एलएलसी को बनाया जाएगा। अच्छा, कुछ स्टेट्स में डिफरेंट फीस है जो दे के आप अपने जो चोज़न नेम है उसे सर्टन डेज़ के लिए आप रिज़र्व करा सकते हैं। 30 डेज़ टू 120 डेज़ तक आप उसको रिज़र्व करा सकते हैं। डिफरेंट स्टेट्स में हर स्टेट की अपनी अपनी फ़ीस है, तो ये भी एक सहूलत उनकी तरफ से अवेलेबल है। एक फैसिलिटी है कि आप अगर आपका जो चोज़न नेम है अगर वो सारी क्राइटेरिया को मीट करता है, तो बाय द टाइम कि आपका बाकी प्रोसेस लेट से मुकम्मल आप करें, सारी डॉक्यूमेंटेशन सब चीज़ें आप कंप्लीट करें, तब तक आप अपने नाम को रिज़र्व, कंपनी नेम को रिज़र्व करा सकते हैं, सो दैट उस पीरियड के दौरान कोई और उस कंपनी उस नेम से अपनी कंपनी फॉर्म ना करे। तो ये भी एक अच्छी फैसिलिटी है उनकी तरफ से अवेलेबल है कि आप अपनी कंपनी एलएलसी की नेम रिजर्वेशन करा सकते हैं। तो अगर आपने नेम भी अपना जो है वो चूज़ कर लिया है और वो तमाम क्राइटेरिया को मीट कर लेता है, तो फिर उसके अलावा कुछ और रिक्वायरमेंट्स हैं। एक रजिस्टर्ड एजेंट होना बहुत ज़रूरी है। रजिस्टर्ड एजेंट क्या है? रजिस्टर्ड एजेंट स्टेट्स की मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है कि कोई उस स्टेट में फ़िज़िकली मौजूद हो जो तमाम लीगल डॉक्यूमेंटेशन को आपके बिहाफ पे रिसीव करे, क्योंकि आप वहाँ पे ख़ुद तो नहीं है। सो यू आर अ नॉन रेजिडेंट एलएलसी ओनर, और एलएलसी आप वहाँ पे फॉर्म कर रहे हैं। तो स्टेट्स की फिर ये रिक्वायरमेंट है, उनकी गवर्नमेंट्स की, उनकी लॉज की ये रिक्वायरमेंट है कि आप किसी को वहाँ पे डेजिग्नेट करें जो आपके बिहाफ पे तमाम सारी पॉसिबल जो कॉरस्पॉन्डेंस होगी उसको रिसीव करेंगे, और वो आपको फिर वो कॉरस्पॉन्डेंस आगे फॉरवर्ड करेंगे, जो भी आपका गिवन एड्रेस है या ईमेल है या फैक्स है और व्हाटएवर जिससे भी आपने फैसिलिटी ली हुई है। तो एक रजिस्टर्ड एजेंट होना बहुत ज़रूरी है, ये एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है। तो रजिस्टर्ड एजेंट को फिर हायर करना पड़ता है, और वो एक सर्टन फॉर सर्टन फी ये सर्विसेज दे रहे होते हैं ऑन एन एनुअल बेसिस।
ایک رجسٹرڈ ایجنٹ چوز ہو گیا. پھر آپ کا جو آرٹیکلز آف آرگنائزیشن ہے وہ وہاں پہ سبمٹ ہوتا ہے. اچھا, آرٹیکلز آف آرگنائزیشن کو اس کے ملٹیپل نام ہیں. کسی اسٹیٹ میں اس کو آرٹیکلز آف آرگنائزیشن کہا جاتا ہے, کہیں پہ اس کو جو ہے وہ سرٹیفکیٹ آف فارمیشن بھی کہا جاتا ہے. جیسے ٹیکسس میں, ڈیلاویئر میں آرٹیکلز آف آرگنائزیشن کو سرٹیفکیٹ آف فارمیشن کہا جاتا ہے. تو اس کے ڈفرینٹ نام ہیں. بہرحال اس ڈاکیومنٹ کی جو فنڈامنٹل جسٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کا کمپنی کا نیم, ایل ایل سی کا نیم, اس کا جو پرپز آف بزنس ہے, ایگزیکٹلی آپ اس بزنس کے اندر کیا کریں گے. فار ایگزامپل اٹ مائٹ بی این ای کامرس بزنس, یا فار ایگزامپل آپ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں, آپ نے کوئی ایجنسی سیٹ اپ کی ہے, سافٹ ویئر ہاؤس آپ نے بنایا ہوا ہے. تو جو بھی آپ کو پرپز آف بزنس ہے, آپ کا رجسٹرڈ ایجنٹ کون ہوگا, آپ کا ایڈریس کیا ہے, جو ایل ایل سی فارم کرنے والے لوگ ہیں وہ لوگ کون ہیں, یہ تمام ساری ڈیٹیلز ہیں جو اس آرٹیکلز آف آرگنائزیشن کے اندر سبمٹ کی جاتی ہیں. سو دس از اے مینڈیٹری ڈاکیومنٹ ریگارڈلس آف دا نیم. یہ تمام ساری ڈیٹیلز وہاں پہ دی جاتی ہیں. تو یہ کچھ موٹی موٹی سے میجر ریکوائرمنٹس ہیں. اس کے علاوہ بیکاز یو آر بیسڈ ان پاکستان, آپ ایک نان ریزیڈنٹ ایل ایل سی اونر ہوں گے, تو کچھ انفارمیشن اور دیگر آپ سے ریکوائرڈ ہوگی. جیسے فار ایگزامپل آپ کی پاسپورٹ ریکوائرڈ ہوگا, وہ ویلڈ ہونا چاہیے, ایکسپائرڈ نہیں ہونا چاہیے. آپ کی بزنس کی طرف سے کوئی پرائمری کانٹیکٹ پرسن کون ہوگا, ان کی تمام ساری ڈیٹیلز ریکوائرڈ ہوں گی جو ایک ڈیزگنیٹڈ پرسن ہوں گے. ایسے ہی پھر تمام سارے جو ممبرز ہیں ان کی ساری کانٹیکٹ ڈیٹیلز, ای میلز, فونز وغیرہ, یہ تمام ساری چیزیں ہمیں ریکوائرڈ ہوں گی, جس کی بیسس پہ یہ ایل ایل سی فارم کی جا سکتی ہے. اچھا, کچھ اس کے ریلیٹڈ ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ رائٹ اوے یہ ایل ایل سی فارم کرنے کے لیے ریکوائرڈ نہیں ہوں گی. ایل ایل سی فارمیشن کے لیے تو یہ تمام ساری ریکوائرمنٹس تھیں جو میں نے آپ کو بتا دی. پھر سے کوئکلی ہم دوہرا دیتا ہوں کہ ایک آپ اسٹیٹ آپ نے چوز کرنا ہے, اس کا جو کمپنی کا نام ہے وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے, پھر جو آرٹیکلز آف آرگنائزیشن ہے وہ سبمٹ کرنے ہیں, اور جو ممبرز ہیں ان کے پاسپورٹس, کانٹیکٹ ڈیٹیلز, اور جو ایک پرائمری ڈیزگنیٹڈ پرسن ہے وہ آپ نے بتانا ہے, اور جو بزنس کا پرائمری پرپز ہے جو میں نے آپ کو بتایا کہ آرٹیکلز آف آرگنائزیشن کے اندر اس کو سبمٹ کرنا ہوتا ہے کہ یہ بزنس ہم کیوں فارم کر رہے ہیں اور اس کے اندر ایگزیکٹلی ہم کیا کام کریں گے, یہ ہم نے وہاں پہ بتانا ہوتا ہے. تو یہ آرٹیکلز آف آرگنائزیشن کے اندر بتایا جاتا ہے. اور یہ اگر ساری چیزیں آپ نے سبمٹ کر دیں اور جو اسٹیٹ کی ایل ایل سی رجسٹریشن فی ہے وہ آپ نے پے کر دی, تو آپ اپنی ایل ایل سی جو ہے وہ بیسڈ آن دیز ڈیٹیلز آپ بنا سکتے ہیں. تو بنانے کے حد تک تو دس از اوکے, لیکن اس ایل ایل سی کو آپریٹ کرنے کے لیے آپ کو کچھ اور بھی چیزیں ریکوائرڈ ہوں گی. سو ایک ون از ای آئی این. ای آئی این از واٹ؟ ای آئی این از امپلائر آئیڈینٹیفیکیشن نمبر. یہ جو ہے وہاں پہ جیسے ہمارے پاس پاکستان میں ایف بی آر ہے, وہاں پہ یو ایس اے میں اٹس آئی آر ایس. تو آئی آر ایس ان کا جو ٹیکس ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہر کمپنی کو ایک یونیک آئیڈینٹیفیکیشن نمبر دیتا ہے جس کو وہ امپلائر آئیڈینٹیفیکیشن نمبر کہتے ہیں, ای آئی این کہتے ہیں, جس کی بیسس پہ آپ کی تمام ساری جو ٹیکس فائلنگ ہوگی, ٹیکس رجسٹریشن ہوگی. سو دس از یور ٹیکس رجسٹرڈ, دس از یور ٹیکس رجسٹریشن نمبر. تو اس کی بیسس پہ آپ اگر فار ایگزامپل امپلائیز کو ہائر کرتے ہیں تو ان کی جو ٹیکسز کی پیمنٹ ہوگی, ڈیڈکشن ہوگی, پیمنٹ ہوگی, بینک اکاؤنٹ اوپننگ کے لیے یہ نمبر ریکوائرڈ ہوگا, اور اوور آل آپ کی جو ٹیکس کے سارے معاملات ہیں اس کے لیے آپ کو ای آئی این نمبر مینڈیٹریلی ریکوائرڈ ہوتا ہے. تو ای آئی این آپ کو پھر سبسیکوئنٹلی چاہیے ہوگا. پھر دین یو وڈ آلسو نیڈ بینک اکاؤنٹ. وہ فزیکل بینک اکاؤنٹ ہو سکتا ہے, یا پھر اٹس پاسبل کہ جو پیمنٹ پروسیسنگ کمپنیز ہیں, فار ایگزامپل اسٹرائپ ہے, پے پال ہے, یا جو ڈیجیٹل بینکس ہیں جیسے مرکری وغیرہ ہے, وہاں پہ آپ اپنا بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن کر سکتے ہیں. تو یہ اوور آل تمام ساری چیزیں آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں ایک ایل ایل سی کو فارم کرنے کے لیے, اور سبسیکوئنٹلی اس کے آپریشنس کو چلانے کے لیے اس کا ٹیکس اور بینک ڈیٹیلز بھی آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں. تو آئی ہوپ یہ ساری ریکوائرمنٹس آپ کو کلیئر ہو گئی ہوں گی, اور اس حوالے سے فردر کچھ آپ کے کویشچنس کنسرنز ہو تو ضرور آپ ہمیں ہماری اس ویڈیو کے کامنٹس میں بتائیں تاکہ ان کویشچنس کو ہم ایڈریس کر سکیں. اور ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہیں تاکہ ایسی اور سملر ویڈیوز ہم آپ تک لا سکیں. تھینک یو.